अस्सलाम वालेकुम। किताब का नाम है दिल दरिया समंदर, जिसे लिखा है वासिफ अली वासिफ साहब ने, और आज जो उसका चैप्टर हम सुनेंगे उसका नाम है कामयाबी। कामयाबी एक खूबसूरत तितली है जिसके ताक़ुब में इंसान बहुत दूर निकल जाता है, अपनों से दूर, अपनी हकीकत से दूर, अपनी बसात से बाहर, अपने जामे से निकल जाता है। अक्सर औकात वो कामयाबी की सरमस्ती में अपनी आकबत बर्बाद कर देता है। कामयाबी एक खिलौना है जिसके हुसूल का अमल इंसान से मंजिल का शऊर छीन लेता है। इसमें कोई उलझाव नहीं, कोई अबहाम नहीं, एक ख्वाहिश के हुसूल को कामयाबी कहते हैं, और इस कामयाबी के साथ ही दूसरी ख्वाहिशात दम तोड़ती हैं, और ये कामयाब ख्वाहिश अक्सर व बेशतर ख्वाहिश नफ्स के सिवा कुछ और नहीं होती। एक मेहनत करने वाला इंसान कामयाबी की खातिर मेहनत करता है। दुनिया में मुख्तलिफ किस्म की मेहनतें हैं, इसलिए मुख्तलिफ किस्म की कामयाबियां हैं। बुरे मकासद के लिए मेहनत अगर कामयाब भी हो जाए तो भी नाकाम है। इसके बरक्स अच्छे मकसद की मेहनत अगर नाकाम रहे तो भी कामयाब है। कामयाबी का हुसूल उतना अहम नहीं जितना मकसद का इंतखाब है। चूंटी सुबह से शाम तक मेहनत करती है और उसकी कामयाबी यह है कि खाके राह से रिज्क मिल जाता है। गिद्ध की कामयाबी यह है कि उसकी परवाज मुर्दार का रास्ता दिखाए। मकड़ी जाला बुनती है, कितना खूबसूरत। एक माहिर रियाजीदान और इंजीनियर की तरह उसका मकसद कामयाब हो जाता है। उसका मकसद जाला नहीं, मक्खी है। वो मक्खी पकड़ने के लिए खूबसूरत जाला बुनती है, और ये उसकी कामयाबी है। कामयाबी के ग्लैमर के पीछे इंसान की असल ख्वाहिश छुपी होती है। उस ख्वाहिश का बगौर मुताला किया जाए तो कामयाबी का असल मफहूम समझ में आ सकता है। कामयाबी की तारीफ करना मुश्किल है। आजकल कामयाबी एक मुकाबला है। अपने माहौल में अपने समाजी मयार के मुताबिक सबकत ले जाने को कामयाबी कहते हैं। कामयाब इंसान उसे कहते हैं जो अपने गिरदोपेश के इंसानों में नुमाया हो, मुमताज हो, सबकत ले जाने वाला मुअज़्ज़िज़ कहलाता है। कामयाबी का मुद्दा सबकत ले जाना है, शोहरत हासिल करना है। अगर समाज का अपना कोई इखलाकी मयार ना हो तो कामयाबी एक खतरा है। झूठों में शोहरत हासिल करना बदनाम होने के मुतरादिफ है। अगर माहौल गंदा हो तो कामयाबी की तमन्ना इंसान के लिए एक खतरा है। कामयाबी का सफर खुद गर्जी का सफर है, ये खतरे का सफर है। खुद गर्जी ना हो तो इंसान कैसे कामयाब हो? दौलत जमा करने वाले कैसे कामयाब हो सकते हैं अगर वो बेहिस ना हो? दौलत तकसीम करने वाला कभी दौलत जमा नहीं करता। कामयाब मेहमान कामयाब मेजबान नहीं बन सकता। मोहब्बत कामयाब हो तो शादी कामयाब नहीं होती। बैंक का काम करने वाला टूरिस्ट नहीं बन सकता। कामयाब इंजीनियर, कामयाब डॉक्टर और कामयाब वकील की जिंदगियों में बड़ा फर्क है। हर कामयाब आदमी दूसरे को नाकाम समझता है, और यही नाकामी की दलील है। दुनिया में मौजूद आधा इल्म सिर्फ नसीहत का इल्म है, यानी दूसरों को नाकामी से बचाने का इल्म, और इल्म देने वाला इल्म के हवाले से ही अपने आप को कामयाब समझता है। उसकी बात सुनने वाले उसे देखते हैं और उस पर उतना ही तबसरा करते हैं कि बेचारे इल्म वाले लोग हैं। इनका सरमाया अल्फाज व मानी का सरमाया है, और बस। कामयाब इंसानों ने ही दुनिया में झगड़ा फसाद कायम कर रखा है। एक इंसान कामयाब कहानी नवीस या कामयाब दास्तान गो या अफसाना निगार हो तो अपने आप को हर शोबे हयात में कामयाब समझता है। वो फर्ज कर लेता है कि अब वो ड्रामा, तनकीद, मुआशियात, सियासियात, शायरी, इल्हायात, गर्ज ये के मुतफरकात पर कलम उठाने का हक रखता है। वो जलसों की सदारतें करता है, जुलूसों की क़यादत करता है, हुकूमतों के हक में या उनके खिलाफ करारदादें पास करता है, हालांकि उसकी कामयाबी सिर्फ कहानी या अफसाने की कामयाबी है। कमोबेश हर कामयाब इंसान इस खुशी में मुब्तला होकर अपनी कामयाबी को अपने लिए वबाल जान लेता है। यही वजह है कि अमीर आदमी अदीब बनने का शौक रखता है और बनता है। अदीब को सियासतदान कहलाने का हक चाहिए, क्योंकि वो शेर कहता है। सियासतदान हुकूमतों से नाराज ही रहते हैं, जैसे ये उनके महबूब हों,
اور حکومتیں اللہ کا نام لے کر اپنا کام جاری رکھتی ہیں۔ سب کامیاب ہیں اور سب ناکام۔ جب ہم اپنے لیے ایک انداز فکر کا انتخاب کرتے ہیں تو ہمیں دوسرے انداز فکر پر اتھارٹی بننے سے گریز کرنا چاہیے۔ ایک کامیاب گلوکار کے لیے ضروری تو نہیں کہ وہ اپنے انداز سے ملک کا نام روشن کرے اور اپنے انداز سے مذہب پر بحث کرے، اور یہ انداز صرف انداز ہی ہو۔ چونکہ ہماری زندگی شعبوں، پیشوں، دائروں اور زاویوں میں تقسیم ہو چکی ہے، اس لیے کامیابی کا مفہوم اس دور میں اپنے پیشے اور اپنے شعبے میں کامیابی ہے، اور یہ کامیابی اپنے دائرے سے باہر نکل آئے تو ناکامی کے علاوہ کیا ہو سکتی ہے۔ ہماری ملکی سیاست میں اب ہر شعبہ حیات سے قیادت ابھر کر باہر آ رہی ہے۔ اللہ رحم فرمائے۔ ہمارا ملک قیادت کے بحران میں بھی کثیر القیادت رہے گا۔ قیادتوں کی کثرت قیادت کی عدم موجودگی کی دلیل ہے۔ کامیابی میں بڑے اندیشے ہوتے ہیں، کامیاب مسکراہٹ میں بڑے آنسو پنہاں ہوتے ہیں، کامیاب فاتح آخر ایک قاتل ہی ہوتا ہے۔ ہلاکو ہو یا سکندر اعظم، کام ایک ہی ہے اور غالباً انجام بھی ایک ہی ہے۔ دنیا کو فتح کرنا اور خالی ہاتھ گھر سے باہر پردیس میں مرنا کامیابی کا المیہ ہے۔ اجتماعی یا گروہی کامیابی میں کم خطرات ہیں، مقصد کا حصول قوموں کو عروج دیتا ہے، لیکن انفرادی کامیابی انسان کو اپنی ذات کے خول سے باہر کر دیتی ہے، اور بعض اوقات انسان اپنی کامیابی کے لیے وہ عظیم مقاصد ترک کر دیتا ہے جن کو اپنی کامیابی کے جواز کے لیے پیش کرتا ہے۔ مثلاً ایک کامیاب ڈاکٹر کو لیں۔ ڈاکٹر کا مدعا اور اصل مدعا خدمت انسانیت ہے، مریضوں کی خدمت، دنیا سے بیماری کو کم کرنا اور اس طرح نیکی اور عبادت کو اپنی کامیابی کے جواز کے طور پر پیش کرنا۔ لیکن ایک کامیاب ڈاکٹر آہستہ آہستہ اپنی کامیابی کے تقاضوں سے مجبور ہو کر اتنا بے بس ہو جاتا ہے کہ بے حس ہو جاتا ہے۔ وہ مریضوں سے فیس وصول کرتا ہے نیکی کے بجائے مال کا معاوضہ، اور یہ عمل اس حد تک بڑھتا ہے کہ عذاب کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ میڈیکل سینٹرز کی تعداد میں اضافہ خدمت خلق کے بجائے طب کو انڈسٹری میں تبدیل کر چکا ہے۔ کامیابی کے دامن میں مسرتیں نہیں، حسرتیں ہوتی ہیں۔ کامیابی کا انجام اکثر اوقات اس مقصد کے برعکس ہوتا ہے جو کامیابی کی وجہ ہے۔ انسان لوگوں میں عزت حاصل کرنے کے لیے کامیابی چاہتا ہے۔ اگر عزت نہ ملے تو لوگ سکون حاصل کرنے کے لیے دولت چاہتے ہیں۔ اگر سکون نہ ملا تو کامیابی ایک محدود دائرے تک ہی کامیابی کہلاتی ہے، اس سے ماورا یا اس کے علاوہ وہ تصور کارگر ہی نہیں ہوتا۔ ماحول بدل جائے تو کامیابی کا تصور بدل جاتا ہے۔ محبت کی کامیابی اور محبت کی ناکامی میں چنداں فرق نہیں۔ محبت قائم رہے تو فراق بھی وصال ہے، اور محبت نہ رہے تو وصال بھی فراق۔ کامیابی کے لیے اس ماحول کا جائزہ ضروری ہے جس نے کامیابی کو تسلیم کرنا ہے۔ اگر ماحول اور فرد کے معیار میں فرق ہو تو کامیابی کا تصور ختم ہو جاتا ہے۔ دنیا کے عظیم رہنما وقت کے دیے ہوئے معیار سے بلند ہوتے ہیں، وہ اپنا معیار خود بناتے ہیں۔ وہ کسی پہلے سے طے شدہ اصول پر اپنی کامیابی کا انحصار نہیں کرتے۔